बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाले पेशावर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मलिक हसन मोहम्मद। से नो करप्शन, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। हसूल रिस्क हलाल ऐन इबादत है। लोगों से ऐसन बात करो जिसका अहद नहीं, इसका दीन नहीं। ये हमारी कुरान और हदीस शरीफ इस दीवार पे लिखी हुई हैं। क्यों? इसका मकसद ये है कि यहाँ पे अगर आपको किसी सरकारी दफातर में वास्ता पड़ता है तो आपने इस कुरान और की आयत और इस हदीस शरीफ पे अमल करना है। अब बात ये करनी है कि आया ये जो लिखा हुआ है से नो करप्शन, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी है, और हसूल रिस्क एन हलाल इबादत है, और लोगों से ऐसे तरीके से बात करो। क्या हमारे इन सरकारी दफातर में इस कुरान की आयतों पे, इन हदीस शरीफ पे अमल हो रहा है कि नहीं? मेरा आज का मौजू ये है, मैं लोगों से बात करूँगा कि पाकिस्तान का इस सूबा खैबर पख्तूनख्वा का और कैपिटल पेशावर का कोई ऐसा एक इदारा जो इन बातों पे अमल करे कि जी रिश्वत और सफारिश के बगैर आपका काम सेकंड्स में हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे अंकल? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी कैसे गुजर रही है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या काम रोज़गार क्या करते हैं? मैं एयरफोर्स से रिटायर हूँ जी। वो माशाल्लाह, आप हमारी आर्मी से रिटायर हैं। हाँ, चलो माशाल्लाह, पाक फोर्स जिंदाबाद। हाँ, आमीन। ये बताएं, पाकिस्तान को कोई ऐसा इदारा बताएं कि जहाँ पे रिश्वत और सफारिश के बगैर काम होता हो। मेरा बस अल्लाह ही रहम करे, बस और कुछ नहीं कहेंगे। हाँ, मतलब कि एक भी नहीं है। जी, इस कचहरे में क्यों आए हैं? ये इधर मेरी तारीख चल रही थी। अच्छा जी हाँ। तो तारीख जो चल रही है, तारीख पे तारीख, तो इस हवाले से जो डिपार्टमेंट है वहाँ पे भी बगैर सफारिश और रिश्वत का काम नहीं होता। रिटायर हूँ ना। अच्छा, रिटायर। चले उस पर कुर्से वे का ना ताबा वाला डंडा वर कोड़ दिया है ना? माशाल्लाह। ये बताएं, रिटायरमेंट की जुअन और हाजिर सर्विस की जुअन में अभी कोई फ़र्क नज़र आया? अभी रिटायरमेंट अच्छी है। अच्छा, अभी नौकरियों का कोई मज़ा नहीं है, बिल्कुल नहीं। अगर आप हाजिर सर्विस होते तो आपका काम तो इस पर सेकंड में हो जाता। नहीं होते, हेल्प करते हैं। महकमा जो है ना, कोई महकमा हो, हेल्प करते हैं। अच्छा, जी हाँ। कोई उम्मीद है कि हम अपनी नस्लों के लिए ऐसा पाकिस्तान छोड़ के जाएं जहाँ पे बगैर रिश्वत सफारिश के, और जो ये आयत लिखी हुई है सामने, रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी है, इस पे अमल हो? ये हर बंदा अपने आप को सेट करे ना तो तब भी मुमकिन है। अच्छा, जी हाँ। ये जो सरकारी ऑफिस में जैसे यहाँ पे भी लिखा है से नो टू करप्शन, हसूल रिस्क ऐन इबादत है। जिस अहद का नहीं, जिसका अहद नहीं, उसका दीन नहीं। लोगों से ऐसा बात करो। ये बातें, ये जो कुरान की आयतें हैं, ये हदीस शरीफ लिखी हैं, इस पे अमल भी होता है कि नहीं? नहीं होता जी। फिर ये क्यों लिखते हैं? ये बस हम खुद ठीक नहीं है ना जी। ऊपर अल्लाह की आयत लिखी हुई, अल्लाह का नाम लिखा, नीचे पैसों पर रिश्वत बगैर काम नहीं की। नाम की मुसलमानी है। हर बंदा अपने आप को सेट करेगा तो तब सही होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है ये बताएं, काम रोजगार क्या है? जी। मैंने मास्टर किया है BS डिग्री में। अभी कुछ जॉब वगैरह कर रहे हो? बेरोजगार? प्राइवेट जॉब कर रहा हूँ। हाँ। ये जो आयत लिखी हुई है, हसूल रिस्क हलाल ऐन इबादत है, जी ठीक है, रिश्वत लेने वाला देने वाला दोनों जहन्नमी हैं, लोगों से ऐसे तरीके से बात करो, से नो टू करप्शन। इन सरकारी दफातर की दीवारों पे और अंदर दफातर में भी लिखा होता है। इन सब आयतों पे, हदीस शरीफ पे ये अमल भी करते हैं कि नहीं? नहीं जी, इस पे अमल नहीं करते जी लोग। क्यों नहीं करते? क्योंकि ये सारे लोग जो है ना, ये रिश्वत भी देते हैं और रिश्वत भी लेते हैं, हाँ, दोनों करते हैं। ऐसा कोई दफ्तर बताओ जहाँ पे आपका वास्ता पड़ो, आपको यार माना इस दफ्तर के हो पढ़ो, माना तो सड़ी बची हूँ, इन्होंने तो बगैर रिश्वत और सफारिश के मेरा काम किया है, और ये जो कुरान की आयतें लिखी हुई हैं, हदीस शरीफ लिखी है, इस पे अमल कर रहे हैं। यार ऐसा तो कोई दफातर भी नहीं है पाकिस्तान में। ऐसा कोई भी दफातर नहीं है जो रिश्वत नहीं लेता और देता भी नहीं, दोनों करते हैं, रिश्वत भी लेते हैं। ये बताएं, पाकिस्तान का कोई ऐसा इदारा जो आप समझते हैं कि उसमें बगैर रिश्वत के, बगैर सफारिश के काम मेरिट पे होता है? मेरा तो ऐसा ख़ास कोई वास्ता पड़ा है नहीं सरकारी उस स्पेसिफ़िक किसी इदारे से, बट जब भी किसी गवर्नमेंट के हॉस्पिटल विज़िट करते हैं यूजुअली, तो वहाँ पे अगर आपके ताल्लुकात अच्छे हो तो वहाँ की ट्रीटमेंट आपके साथ अलग होती है, और उसके अलावा अगर आप लाइक किसी को अप्रोच करके आपका वो करते हैं ना सफारिश, तो अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है। एक दो दफ़ा मेरे किसी एक केस में मैं तानी भी किया हूँ, किसी फ्रेंड के एक केस में, यूनिवर्सिटी में थे हम तब,
تو سفارش کے بغیر ہمارا وہ اسپیسیفک اس طرح وہ کام نہیں ہو پا رہا تھا، کیونکہ ہم تھانہ کلچر جو ہے اس میں اسٹوڈنٹس تھے نا، تو ہمیں اس طرح سن نہیں پا رہا. میں چونکہ تب میں فوٹوگرافی کرتا تھا ایز اے فوٹوگرافر، تو انہوں نے مجھ سے ڈائریکٹ کیمرہ بھی چھین لیا اور میری سنی نہیں. بھائی تم پولیس والے ہو تو تم نے مجھ سے کیمرہ کیوں چھینا، تمہیں کس نے حق دیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے آنے کے بعد آپ کے خیال سے اس تھانہ کلچر میں اور سفارش اور رشوت کے کلچر میں کوئی خاتمہ ہوا ہے، کوئی بہتری آئی ہے؟ جس طرح پہلے تھا ویس طرح ابھی بھی ہے. یہ آئی گیس کوئی حکومت اس کو ٹھیک نہیں کر سکتا جب تک ہم خود کوئی سٹیپ نہیں لے گے. کیا کام، جاب، روزگار؟ روزگار ٹرانسپورٹ کا کام ہے. ہاں، بڑے روپے گٹل کرتا ہے؟ نہیں، چھوٹے چھوٹے. ہاں، کام سیٹ ہے؟ اللہ کا شکر ہے. یہ بتاؤ، پاکستان کے اور پھر اس صوبہ خیبر پختونخوا کی بات کرو، پھر کیپٹل پشاور میں اس وقت ہم موجود ہیں، کبھی کسی سرکاری دفتر میں کوئی واسطہ پڑا ہے؟ ہاں، کبھی کبھی پڑتا ہے. کس دفتر میں؟ جس طرح یہ پولیٹیکل کے دفتروں میں ہو گیا، ہم تو علاقہ غیر سے ہے نا، تو ان پولیٹیکل میں دفتروں میں پڑتا ہے اکثر. ڈی سی آفس میں. ڈی سی او آفس یا آپ پولیٹیکل آفیسز کی بات کر رہے ہیں، یہاں پہ ابھی سفارش اور رشوت کے بغیر کام وغیرہ ہوتے ہیں کہ نہیں؟ یار یہ تو ابھی ہوتے ہیں، کبھی نہیں ہوتے. ہاں. اچھا، کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ اس صوبے کا، اس پشاور کا، کہ جس میں بغیر سفارش اور بغیر رشوت کے آپ کو جائیں اور کہ کام ہو؟ یہ تو خیر مجھے تو نہیں پتہ اتنا. ہم تو پہاڑی لوگ ہیں، وہاں سے آتے ہیں، یہاں پہ خوار و زار ہو جاتے ہیں. کبھی کبھار روزار ہوتے ہیں یہاں پہ؟ کبھی کبھار ہوتے نہیں ہے، ٹائم نہیں ملتا ہے، یا کوئی اس طرح کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں بس. اچھا، ہاں. تو کوئی اچھا ایکسپیرینس ہے کہ آپ کے یار یہ دفتر ہے، اس میں یہ گیا تھا اور یار کیا انہوں نے عزت کیا، خاطر کیا ہے، چائے کعوہ پلانا ہے، اور یار کیا یار میرے معاملے کو منٹوں سیکنڈوں میں حل کیا ہے؟ نہیں، چائے کعوہ تو خیر نہیں پلاتے، لیکن کبھی کبھار کام ہو جاتا ہے. چائے کعوہ پی لیتے ہیں آپ سے؟ بس منا پوچھ سکا نا، اس کے لیے لیٹر پٹر کرتے ہیں نا. یہ کلچر کیسے ہم ختم کریں گے؟ ایمانداری، مخلصی، اپنے جاب کے ساتھ ہونیسٹی ہم کیسے دکھائیں گے؟ یہ اصل میں اگر دیکھا جائے تو واقعی ہونیسٹی اور مخلصی، ایمانداری، سب سے مین بات یہ ہے کہ آپ کو حلال رزق کمانا چاہیے. جو آپ کی ڈیوٹی ہے وہ آپ کو ڈیوٹی کرنی چاہیے. اگر کوئی اسکول ٹیچر وغیرہ ہے تو وہ ٹائم سے آئے، بچوں کو پڑھائے، ٹائم سے جائے. تو جس طرح کا اور آفس وغیرہ ہے تو سب کچھ تو چاہیے. اور یہ ممکن ہے اس صوبہ خیبر پختونخوا پاکستان میں؟ لگتا تو نہیں ہے یار. اس صوبے کا، پشاور کا، کوئی ایسا سرکاری دفتر جہاں پہ آج آپ سمجھتے ہیں کہ یار بغیر رشوت کے، بغیر سفارش کے کام ہوتا ہے؟ بہت سے دفتر ایسے ہیں جہاں پہ بغیر رشوت، بغیر سفارش کے کام ایک ہوتا بتا دیں. ہے. یہ دیکھیں، پولیس، ڈی سی آفس، میں تو ایجوکیشن، میں تو بھائی جدھر بھی، کچہری، میں آپ کو ایک بات کہوں، کمیٹیاں، میں جدھر بھی گیا ہوں نا، میں نے کوئی رشوت نہیں دی. اپنا کام کروایا ہے، جی جان سے کروایا ہے. میرے والد صاحب ایس ایس پی رہ چکے تھے پشاور کے، پورے صوبے سرحد کے. اچھا، ماشاءاللہ. تو خدا کے فضل سے اپنی سلام دعا سے ہی کام کروا لیتا تو ہوں. آپ کے والد صاحب ایس ایس پی ہونے کی وجہ سے آپ جہاں جاتے تھے آپ کو تو سر دا پتو رہا ہے. میں بتاتی نہیں کسی کو، کیونکہ وہ بہت پرانے آج سے. نہیں، اس وقت کی بات کرتا اس وقت کی الگ بات تھی. جی ناظرین، اس وقت جی ہم پشاور کے کچہری کے اس روڈ پہ موجود ہیں. یہاں پہ آنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ سرکاری آفیسز زیادہ ہیں اور کچہری میں لوگ آنا پڑتا ہے کیونکہ وہ سرکاری آفس کے جالوں میں پھنستے ہیں، تو پھر یہاں پہ آتے ہیں اور اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس وقت جی میرے ساتھ ایک پاکستانی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس موضوع کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سر؟ اللہ کا کیا کرم. کام، روزگار، جاب؟ سر جی میں تو بیرونی ملک میں جو ہے نا مسافر ہوں. اوورسیز پاکستانی؟ اوورسیز پاکستانی جی کم سر. ملک میں آپ؟ میں جو ہے نا دبئی میں رہتا ہوں. دبئی کی جوان کیسی ہے یار؟ دبئی کی بہت زبردست ہے سر جی. ادھر جو ہے نا قانون سب کچھ جو ہے نا ایک برابر ہے. کتنے کال ہو گئے کہ آپ دبئی میں زندگی گزار رہے ہیں؟ 20 سال ہو گئے سر جی. ماشاء اللہ، زور شو ہے. ہاں، بالکل زوانی آپ نے ادھر گزار دی؟ بالکل جوانی ادھر ہی گزاری، لیکن ادھر ہی جو ہے نا ماشاء اللہ گورنمنٹ جاب ہے تو اس وجہ سے ادھر ہی جو ہے ماشاء اللہ بیا ہمارا اللہ ڈیر فضل دے. یہ بتائیں، دبئی یا بیرون ملک کی بات کریں، بیرون ممالک کی بات کروں، اور پاکستان کے
सरकारी ऑफिस का कंपैरिजन करूं कानून के लिहाज से, इंसाफ के लिहाज से, तो क्या कहेंगे? आपका कभी इस पाकिस्तान में किसी ऐसे इदारे से वास्ता पड़ा हो कि जहाँ पे आप समझें कि यार दुबई की तरह या बैर ममालिक की तरह यहाँ पे भी मेरिट की बुनियाद पे फैसले होते हैं? सर जी दुबई का कानून तो वही है, आपको मालूम है कि वहाँ पे सब कुछ जो है ना ऑनलाइन है। अगर उधर जो है ना ऑफिस में जाने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप गाड़ी की रजिस्ट्रेशन करते हैं, अगर कोई रिपोर्ट वगैरह करते हैं तो सब कुछ ऑनलाइन है। वहाँ पे एक ही क्लिक पे जो है ना आपको सारा सहूलत मैसर है, ये नहीं जाने की नहीं है। और इधर पाकिस्तान में एक ही अगर बिजली का बिल है या कोई भी है तो पहले उधर सरकारी महकमे के लिए आपको सिफारिश की ज़रूरत होगी या कोई जो है ना वास्ता करने की ज़रूरत होगी। ये मुझे बताएं, 20 साल आपको दुबई में हो गए हैं, इस 20 सालों के दौरान यहाँ पे आप अक्सर आते होंगे पाकिस्तान अपने घर में, ऐसा वक्त आया है या कई मरतबा ऐसा वक्त आया कि आपने के माना शुक्र है थे बमल के नेम यार किसी डिपार्टमेंट की वजह से आपने के माना तराक हम दुम रगुनते कार दे उन्होंने लेके जमा बेख बुनियाद निकाल दिया? सर जी वहाँ पे हमारे पास जो है ना ड्राइविंग लाइसेंस है, यकीन करो हम यहाँ पे ड्राइविंग ही नहीं कर सकते। और तो छोड़ो, क्यों? यकीन करो यहाँ पे कानून ही नहीं है सर जी। वहाँ पे जो है ना सब कुछ सबके लिए कानून एक जैसा है, उधर उसके लिए भी और बाहर के ममालिक के लिए। मामला तो नहीं है, रिश्वत नहीं है, सिफारिश है? नहीं है, नहीं सर जी कुछ भी नहीं है। सिफारिश मेरिट की बुनियाद पे जो है ना और सब कुछ आपको ऑनलाइन टूल गंद इस सब मसले की जो जड़ है वो है सिफारिश और रिश्वत सर जी। बल्कि सिफारिश और रिश्वत खत्म होगी तो सारे मामला सारे इंशाल्लाह। खैर वाला खबर है किया उस्ताद जी। हाँ, तो मतलब ये रिश्वत और सिफारिश कल्चर को कैसे यहाँ से ख़त्म करेंगे आप? सर जी इसके लिए पहले कानून बनाना पड़ेगा, और कानून वो लोग जो है ना कानून जो बनाते हैं वही लोग जो है ना कानून तोड़ते हैं। कानून है लेकिन उसमें इम्प्लीमेंटेशन वही कानून जो है ना वही लोग तोड़ते हैं। कानून जो बनाते हैं वही लोग तोड़ते हैं। अगर वो लोग कानून बना दें और ख़ुद उन पे अमल करें तो बाकी जो है ना ये निचला तबका जो है ना खुद ब खुद वो ठीक हो जाएगा। हुई मना हुई क्या हो या कानून हुई मना गम मत करो यार, कुछ गलत काम करो क्या सिफारिश कर लूँगा पे सब वर्क बस की सब हल। बिल्कुल जी बिल्कुल। सर अल्लाह आपको उस दुनिया में आबाद रखे और हम कहते हैं अल्लाह हमारे इस ममालिक में पाकिस्तानी लोगों को अल्लाह नेकी की हिदायत दे और हमें इस काबिल बनाए कि जो हम मिसालें अब दुबई की या बाहर ममालिक की देते हैं पाकिस्तान में भी ऐसा कानून लागू हो जाए कि लोग दुनिया हमारे इस मुल्क की मिसाल दें और अपने इस मुल्क में रहें, मुसाफरी ना करें, अपने बाल बच को छोड़ के जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। जिंदगी कैसे गुजरी है? बहुत अच्छी, बहुत माशाल्लाह। क्या काम रोजगार करते हैं? जी मेरा शोरूम है रावला कोट आज़ाद कश्मीर। गाड़ियों का काम करते जी हैं? गाड़ियों आज़ाद का। कश्मीर में है। जी हाँ। ये बताएं इस आज़ाद कश्मीर सूबा खैबर पख्तूनख्वा फिर पाकिस्तान की बात करें तो ऐसा कोई डिपार्टमेंट जहाँ पे बगैर रिश्वत के सिफारिश का काम होता हो? इस दौर में मुझे नहीं मुमकिन लगता कि कोई जगह ऐसी बची हो कि जहाँ पे बगैर रिश्वत के काम होता हो। क्यों, वजह क्या है? बस महंगाई का आलम है, मुल्क के हालात ठीक नहीं है, जिधर भी जाते हैं तो बस वो कहते हैं कि जी चाय पानी दो, चाय पानी होना चाहिए, लाजमी बात है, ये करते हैं। कोई जगह भी है, कश्मीर ले लें, पाकिस्तान में किसी सूबे की बात कर लें, ये चल रहा है सिस्टम। नहीं एक डिपार्टमेंट भी नहीं है जिस पे हम कहें यार उसकी मिसाल दें लोगों को यार कि इस डिपार्टमेंट में बगैर रिश्वत के सिफारिश के काम होता है। देखिए जी जो पढ़ाई के इदारे हैं इस वक्त अगर स्कूल के इदारे जो कह रहे हैं कॉलेज है, इनमें ऐसा नहीं है कुछ चल रहा। बाकी तो कोई ऐसी जगह नहीं बची। क्यों नहीं है? जिस वक्त आपके बच्चे इम्तिहान देते हैं ना तो बगैर पैसों के रिश्वत के सिफारिश के आपके बच्चों को प्रैक्टिकल और चीटिंग वगैरह नहीं होती ना। मेरिट पे बात करें तो मेरिट पे भी वो नहीं कर रहे, ठीक है कि नहीं। पुलिस के हवाले से पुलिस के भी माशाल्लाह वो भी डीसी और एसी इंतजामिया, वो भी इंतजामिया आपको पता सब है जी। वापटा क्या जहाँ पे अस्पताल काम है, अस्पताल में भी चलता है। अच्छा। दवाइयाँ जा रही है, शापर पार के लोग लेके जा रहे हैं, ठीक है कि नहीं। तो ये मसला ही है, उधर भी अस्पताल का भी मसला ही है। कोई उम्मीद रखें कि यार कोई बेहतरी होगा अपनी नस्ल के लिए, कोई अच्छा पाकिस्तान हलाल और बगैर रिश्वत बगैर सिफारिश के पाकिस्तान छोड़ के जाएंगे? इंशाल्लाह उम्मीद है, यकीन भी है, अल्लाह के भरोसे पे चलते हैं। वैसे 70-75 साल हो गए इसी उम्मीद पे हम गुजार रहे हैं। उम्मीद गुजार रहे हैं, यही बात है। आंदा भी उम्मीद ही कर सकते हैं, और क्या कर सकता है बंदा। रोजगार क्या करते हैं आप? मैं तो रिटायर हुआ हूँ अभी। किस डिपार्टमेंट से? CNW से। CNW से। अच्छा। ये बताएं आपकी ज़िंदगी में भी आपने रिटायरमेंट से पहले जो जॉब की है उस इदारे की बात करूँ या किसी भी पाकिस्तान का ऐसा एक इदारा बताएं कि जहाँ पे बगैर रिश्वत के बगैर सिफारिश के काम होता हो? ये तो उस वक्त की बात है, वो तो बड़ी पुरानी बात है। भट्टो साहब के वक्त में नहीं था, फिर अयूब खान साहब के उस वक्त में नहीं था, और इसी तरह फिर ज़रा थोड़ा नवाज शरीफ, बेनज़ीर और इमरान खान इसके दौर में तो बस इनके दौर में भी
थोड़ा थोड़ा तो ये होता रहता है ना, तो अभी तो ज़्यादा हो गया ना अभी तो। हाँ, बगैर रिश्वत सिफारिश का काम नहीं होता। और रिश्वत सिफारिश का और रिश्वत से बगैर नहीं होता है काम। दा बोले यार दा बस हालात दा से शो। नहीं, जी ये जी, हालात बनाने के पीछे किन लोगों का किरदार है? ये तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन ये कि ये तो आप लोग जानते होंगे कि ये क्यों ऐसा हो गया। हर चीज़ महंगाई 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 तो अपना एक है ना, उसको तो भागा को हल इम्पॉसिबल लग रहा है। हम ये कह रहे हैं कि हमारे इस ऑफिस में, दफातर में है, बगैर रिश्वत का, बगैर सिफारिश के काम क्यों नहीं होता? ये तो ऊपर वाले से जो है ना, जो बड़े बड़े बैठे हुए हैं, उनको चाहिए कि ये हालात सीधा करे। आप सरकारी ऑफिस से रिटायर हैं, ये बताएं कि बड़ा अफसर नवाला, बड़ा मेन जो बड़ा होता है, बड़े ऑफिसर से लेके नीचे तबके तक सबका मिलाव होता है, तुम्हारा हिस्सा जमा, तुम्हारा हिस्सा मेरा। तो ये सारे इसी तरह होते हैं। हाँ, ये तो सारे इसी तरह होते हैं। अगर बड़ा न करे तो छोटा नहीं कर सकते हैं। ये सवाल करने का मकसद यही था कि अगर बड़ा ईमानदार हो, इंसान का बच्चा हो, तो नीचे कोई भी नहीं कर सकते है। जब बड़ा सिर्फ इतना हो कहे कि भाई ये चीज़ है और ये नहीं होना चाहिए, तो वो फिर नीचे मजाल है कि कोई वो कर। टूर किस्सा जो है वो बड़े से ख़राब है। तो बड़े से बड़ा अगर स्टेट हो जाए तो कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान का सूबे का कोई ऐसा इदारा जहाँ पे बगैर रिश्वत या सिफारिश का काम होता हो? ऐसा कोई इदारा नहीं है जिसमें एक तो होगा। कोई भी नहीं है, सिवाय पैसों के कोई भी काम नहीं कर, सब पैसे मांगते हैं। अच्छा, हाँ, झूठ बोलने वास्ता पड़ा है। सबसे पड़ता है। हाँ, झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है, जो हकीकत है वो हकीकत है। अच्छा, सिफारिश पे ज़्यादा काम चल जाता है क्या पैसों पे? दोनों पे चलता है। सिफारिश भी बस पैसों की है ना, आप पैसे देंगे तो वो आपकी एक सिफारिश ही है ना। हाँ, बग़ैर पैसों के करेंगे या सिफारिश तो आपका काम 20 दिनों में होगा, और पैसे देते हैं सिफारिश करते हैं तो 5 PTI की हुकूमत के आने के बाद ये कल्चर में कुछ बेहतरी आई है कि नहीं? अभी फ़िलहाल कुछ नज़र नहीं आता, वही है, पुराने का पुराना ही है बस। इस सिस्टम में ये रिश्वत, ये सिफारिश राइज हो चुकी है कई सालों से। इसके खात्मे के लिए हम क्या बहैसियत पाकिस्तानी क्या किरदार अदा कर सकते हैं? कुछ भी नहीं कर सकते हैं जब तक कि हमारे बेगैरत हुक्मरान बैठे हुए ना, जब तक ये इंसान के बच्चे नहीं बनते कुछ भी नहीं हो सकता। चाहे आप आइंदा 100 साल तक लगे लें, कुछ भी नहीं होता। कोई उम्मीद नज़र आ रही है? कुछ भी नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है। चलें, रिश्वत सिफारिश के अलावा मुझे बताएं, इन सरकारी ऑफिस में, दफातर में अच्छे अखलाक से बात करते हैं कि नहीं? तो वो तो अपना मतलब होता है, इसलिए अच्छे अखलाक तो वो करेंगे। मतलब है, मैंने अपना काम निकलवाना है तो आपके दीन जात में करेंगे, आपको चाहे कहो कभी पूछेंगे। जब मतलब पूरा हो जाए तो फिर आप कौन और मैं कौन। सरकारी कोई दफ्तर, उसकी मिसाल आप दें यार कि इस ऑफिस में मैं गया हूँ और बगैर रिश्वत और सिफारिश से मेरा काम हुआ है। तो ये तो आपने बिल्कुल ही अपोजिट सवाल कर दिया। बगैर रिश्वत और सिफारिश के तो हम आए हुए हैं, ना हमारे पास रिश्वत है ना सिफारिश है, रुल रहे हैं। कितने अरसे से रोलो ख्वार हो रहे हैं? ये तो हम 2001 से ख्वार हो रहे हैं। ये अपनी एक जगह है छोटी सी इधर शहर में, और हमारे ख़िलाफ़ जो है तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट तक हमें मतलब सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, कहीं से भी हमें फेवर नहीं मिला और हक पे हैं। और ऑफिशियल लोग भी यही कह रहे हैं कि हम हक पे हैं, लेकिन हमें अपना हक जो है तो वो छीनने के लिए रिश्वत और सिफारिश की अभी तक ज़रूरत है, जो हम तक अभी तक हमारे पास नहीं है दोनों चीज़ें। तो सिफारिश भी नहीं है, रिश्वत भी नहीं है, तो इस वजह से आपका काम सालों से लटका हुआ है। सालों से लटका हुआ है, सालों से लटका हुआ है। बस जो आयतें लिखी होती है कुरान की, हदीस शरीफ, रिश्वत ना लेने और देने के हवाले से, हाँ, इस पे अमल क्यों नहीं करते? ये उस दिन भी रिश्वत जो हमने एक छोटी सी दी है एक नुमाइंदे को, तो ये डिस्कशन उधर हुई है कि यार रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जो है तो जहन्नमी हैं। तो हमारे बुजुर्गान बैठे हुए थे, वो भी जो है तो यही कह रहे थे कि यार अब इसके बगैर हमारा चारा नहीं है, और ख़ास कर पाकिस्तान में तो अब ये इस तरह मामूल हो गया है। आता हुआ
کہ سرکاری دفاتر میں یہ آیت لکھی ہوتی ہے رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں. ایک آیت ہے کہ احسن طریقے سے بات کرو, دوسرا یہ ہے کہ یار جس کا عہد نہیں اس کا دین نہیں, ٹھیک ہے, اور حصول رزق حلال عین عبادت ہے. پتہ ٹول باندھ اس پہ کوئی عمل بھی ہوتا ہے کہ نہیں, یہ آیت صرف آیت ہی ہے کہ حد تک ہے. آیات یہاں پر لکھا ہوا ہے, یہاں تک ہے بس. اس پر عمل بہت مشکل ہے, کوئی کرتا نہیں ہے. یہاں تک کہ وکیل آپ کو کہتا ہے کہ وہ فلانے بندے کو پیسے دو, تو اس دن ایک دن میں نے کہا تھا واسطہ پڑے, خود میں آپ کو کہتا ہوں اپنا, کسی اور کا بات نہیں کر رہا. تو اس نے کہا کہ اس لیے نہیں دیا, وہ اس نے ٹال دیا نا, وہ میرا کام انہوں نے ٹال دیا. تو پھر میں نے اس کو بتایا کہ یہاں پر یہ لکھا ہے. تو ایک وکیل وہاں پر گزر رہا تھا, اس نے کہا بس یہ ویسے لکھا ہے, جو بھی آپ کریں تو بک تو ابھی. تو وہی کام, اگر اس پہ عمل کرو گے پھر آپ کا کام نہیں ہوگا. پھر بالکل. ہاں, یہ گر آپ کی اسپن ہو گئی ہے. بالکل, یہ گر اسپن جو ہوئی ہے, کبھی زندگی میں کوئی ایسا ایک دفتر جس میں آپ کے مانا سڑی بچی پکی ہوئی یار, اور اس آیت پہ عمل کر رہے تھے اور میرا کام بغیر سفارش اور رشوت کے کیا ہے, بہت مشکل ہے. پورا عمر کے پوری عمر بہت مشکل ہے. ٹول بس گڑبڑ دی. ہاں گڑبڑ. السلام علیکم. وعلیکم کیسے ہیں سر آپ؟ ٹھیک ٹھاک, طبیعت کیا کام روزگار کیا کرتے ہیں؟ بس میں تو ملازم ہوں سرکار. ملازم ہے. جی جی. اچھا. یہ سرکاری آفیسز کی بات کر رہے ہیں, کوئی ایک دفتر بتا دیں ہمارے ناظرین کو مجھے کہ جہاں پہ بغیر رشوت سفارش کے کام ہوتا ہو. یہ بڑے بڑے جو جج صاحبان ہیں نا, یہ ان پر لگنا چاہیے. اچھا. ہاں بس, کیونکہ وہاں انصاف ملتا ہے نا, وہاں پہ انصاف ملتا ہے. ہاں, اور کسی کی جگہ تو نہیں ملتا, انصاف کی گھر ہے نا وہ. اچھا, خلق ہوئی آپ کے دوست وغیرہ, وہاں پہ بھی انصاف نہیں ملتا. تو میرا واسطہ نہیں پڑا ہے انصاف کے ساتھ. ہاں, کوئی ایسا ڈپارٹمنٹ میں جہاں پہ واسطہ پڑا ہے جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں یار اس کی میں تعریف کروں؟ کوئی بھی نہیں ہے. قیوم نہیں ہے. نہیں کوئی. آپ بتائیں مجھے کوئی ہے؟ کیا وجہ ہے, کیوں؟ بس اسلام سے دوری ہے. اسلام سے دوری ہے. اسلام سے دوری کی سب سے بڑی وجہ ہے. بالکل بالکل. اللہ تعالیٰ ہم سب کو میرٹ پہ لوگوں کو بھرتی نہ کرنا, یہ بھی ایک وجہ ہے. بس اس میں نہیں پڑھنا چاہتا, لیکن ہم اللہ تعالیٰ ہم سب کو مسلمان بنائے, سچے مسلمان. بس مسلمان کے مومن, پہلے مسلمان پھر مومن. پہلے مسلمان بننا ضروری ہے, اس کے بعد پھر مومن بنیں گے. پہلے تو مسلمان بن جائے نا. مسلمان نہیں اپنے آپ کو کہتے ہیں نا, تو کہتے ہیں نا, ہے تو نہیں ہے نا. اگر مومن بن جائے تو پھر ہم مسلمان بن جائیں گے, پھر مومن بن جائیں گے انشاءاللہ, پھر سارا معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا. 75 سالوں میں جو ہم نے ایک بھی مومن مسلمان ایسے ایک سرکاری آفیسز میں نہیں آئے کہ جو اس آیاتوں پہ اور حدیث شریف پہ عمل کروائے. آیا ہوگا, لیکن اس کو جلد فارغ کیا ہوگا. آخری بات کرتے ہیں, در آتے ہوئے مشرہ, آپ بھی سرکاری آفیسر ہیں, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ اگر وہ ایماندار ہو اور نیچے جو چپڑاسی ہو, کلاس 4 ہو, اس کی ہمت ہوگی, مجال ہوگی کہ وہ بغیر رشوت و سفارش کا کام نہ کروائے. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کی مطلب یہ ہے کہ دریا میں پاک اور صاف پانی بہتا ہو تو اس سے جتنے بھی نہریں اور ندیاں نکلیں گی تو وہ صاف پانی ہو. اس میں غلاظت ہوگی تو نہروں ندیوں میں ساری غلاظت والے پانی پڑے گا. مطلب برنا گڑبڑ ہے, وہ ٹھیک ہو جائے گا, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. میں ریونیو ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتا ہوں. سرکاری ہے؟ پٹواری. ہاں, پٹواری سے ماڑا پٹواری سے تا کو بیا خون دے ماڑا تو گٹے روپے گٹل کرتا ہے. نہ یار, اس آگا کوئی پٹواری اتنے پیسے کماتے ہیں, آپ وہ والے پٹواری نہیں ہے. نہیں, بس میں وہ والا نہیں ہوں, میں صرف بس تنخواہ پر گزارا کرتا ہوں. اور ابھی تو پٹوار کا نظام بھی بس برباد ہو گیا ہے. پٹواری سے آپ بتاؤ کہ پاکستان کا ایک ادارہ جس میں ہم کہیں کہ بغیر سفارش بغیر رشوت کا کام ہوتا ہے, نہیں, ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے. نہیں ہے کیا بولے یار, تو یہ سب نظام ہی پیسوں سے چلتا ہے. تو پٹواری سے یار رہی تو پھر کیسے ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلائیں کہ یار رشوت و سفارش؟ بس ہاں, یہ تو ہے, اللہ اپنا فضل کرم کرے. رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں. ہاں, یہ بات صحیح ہے بالکل. اور یہ ہمارے سرکاری آفیسز میں اکثر لکھا بھی ہوتا ہے گھٹا گھٹا اولاد بیام پر کہ رشوت. جی بالکل. کیا وجہ, کیوں یہ رشوت اور سفارش کے کلچرز کو ہم ختم نہیں کر پا رہے؟ بس دا جی وغیرہ جوڑ شوے رے, کیا بنا, کیا کاموں کا ایک ذریعہ بنا ہوا ہے. اس کے بعد یہ سسٹم ہے بالکل. سسٹم کو ہم کیسے بہتر بنائے گا؟ ہماری آنے والی جو نسل ہے اس کے لیے ہم کوئی آئیڈیل پاکستان, آئیڈیل صوبہ, آئیڈیل پشاور کیسے چھوڑ کے جائیں گے؟ یہ بس اللہ خیر کرے, پہلے ہم اپنے آپ کو چینج کریں گے, پھر دوسروں کو. پٹواری سے اختیار آتا ہوا ہے یار, آپ بھی رشوت لیتے ہیں یا سفارش کے بغیر کام کرتے ہیں کہ نہیں؟ ہاں, کیوں نہیں کرتے یار. بندے اللہ کے بندے سفید داڑھی والے ہمارے پاس آتے ہیں تو ان کے اوپر ہمارا وہ دل ہو جاتے ہے,
خاپو شپینو والو کو او دار عدالت کې پیشری د پیشری چې لس کاله او 12 کاله شو شل کاله نو دا نه پر معذور خپل راځم دا پیشه ولا بس غریبانان هم دی پکې سپینګیرم دی پکې او ولا ریکارډ روډو بس سرکاری کار هغه امید ہے کہ پاکستان سے یہ سفارشی اور رشوت والا کلچر ختم ہو جائے. میرا امید تو اللہ سے رکھنی چاہیے تو بہت مشکل ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ شکر ہے خدا کا. کام روزگار؟ میں تو گورنمنٹ امپلائی ہوں. اچھا ماشاءاللہ پھر تو سیٹ ہو یار. یہ بتاؤ پاکستان صوبہ خیبر پختونخوا پھر کیپٹل پشاور کی بات کروں, یہ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایسا کوئی ایک ادارہ نہیں ہے کہ جہاں پہ بغیر رشوت یا سفارش کا کام ہو. کیا یہ بات سچ ہے؟ یہ بات تو کہیں پر بہت سچ ہے. ہاں اس میں سچائی موجود ہے لیکن اس پہ غور کرنا چاہیے. وہ تو بعد میں کریں گے, پہلے بتائیں آپ کا کبھی کسی سرکاری دفتر میں واسطہ پڑا ہے اور آپ کا یار سے یار کیا ایمانداری دکھائی ان لوگوں نے؟ روزانہ حساب سے پڑھتے ہیں. ابھی میں کچھ کام سے آیا ہوں نا, تو ایک کام کے پیچھے میں تقریباً 15 دن ہو گئے کہ میں خوار ڈپارٹمنٹ رینیول آفس پہ. ہاں تو یہ کیوں ہمارے مطلب جیسے آپ کہہ رہے ہیں کام اتنا سو ہوگا, ایک دن ایک گھنٹے کا ہوگا اور وہاں پہ مہینے لگائیں گے. دیکھو بھائی جہاں پر آپ دیکھ لو نا, جہاں پر نوکری جو ہے نا وہ میرٹ پہ نہیں ہو سکتی, تو وہاں پر تو یہ تو ہوتا رہے گا, رشوت سب کچھ تو ہوتا رہے گا. جہاں پر نالائق لوگ جو ہے ویلڈ پوائنٹ دے. اچھا جہاں پر نالائق لوگ موجود ہیں نا جو میرٹ کو اوپر نہیں لاتے, تو وہاں پر تو یہ نظارہ تو ہوگا. پوائنٹ دے میرٹ پہ اور ایماندار اور رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب نہیں ہوگا بس بیاہ قصہ خراب ہوگا, بہت خراب ہوگا. اس کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے ابھی ہے کہ نہیں ہو سکتے ہیں, کیوں نہیں. دیکھو ہر چیز پاسبل ہے. کیسے پاسبل ہوگا یہ؟ دیکھو پاسبل اسی طرح ہے نا, ہر چیز میرٹ پہ آنا چاہیے, چاہے وہ پولیٹیشین ہو, چاہے وہ گورنمنٹ آفیسر ہو, چاہے جو بھی ڈپارٹمنٹ ہو, وہ میرٹ کے اتحاد پہ دے. اور احتساب ہونا چاہیے. جب تک ایک ملک میں احتساب نہیں, سزا اور سزا کا قانون نہیں ہے, سزا کا قانون نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, احتساب بھی نہیں ہے, جب تک یہ نہیں ہوگا نا تو ہمارے ملک کا یہی حالات ہوگا. اور اللہ خیر کرے حالات اور بدتر سے بدتر ہو جا رہے ہیں اسی وجہ سے رشوت کی وجہ سے. نالائق لوگ موجود ہیں نا, کام پہ سمجھتے نہیں ہیں. ایک دن کا کام جو ہے نا وہ مہینوں پہ لگ جاتے ہیں. آپ خود دیکھ لو, ہسپتالوں میں دیکھ لو, ٹھیک ہے نا, ہسپتالوں پہ دیکھ لو, رینیول آفس پہ دیکھ لو, ایکسائز میں دیکھ لو, یا جہاں پر بھی دیکھ لو نا, ہم سارے اسی ماحول کے سارے ہم لوگ ہیں نا, ٹھیک ہے نا. اب جو بھی ڈپارٹمنٹ جو ہوگی اس سے آپ کو سکسیس کوئی رزلٹ نظر نہیں آئے. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اس بھائی والی بات کو بھی لے کے میں وائنڈ اپ کروں گا, یہی کہ اگر جی ہمارے اداروں میں میرٹ کی بنیاد پہ بھرتیں ہوتی ہیں تو ہمارے جو مسائل ہیں, جو رشوت اور سفارش کا کلچر وہ ختم ہو جائے گا. لوگ ایمانداری دکھائیں, ہانیسٹی دکھائیں, مخلصی دکھائیں, اللہ کا خوف اس میں ہو, تو پھر ایسا کوئی ڈپارٹمنٹ نہیں ہے جہاں پہ ہم یہ کہیں کہ جی یہاں پہ بغیر رشوت اور سفارش کے کام نہیں ہو سکتا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ملک حسین محمد کو دے اجازت. اللہ حافظ.